अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, खैर खैरियत से होंगे और अपने दिन को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। मैं तुबा कामरान लेकर आई हूँ आपके लिए नावल जाने जाना। लेकिन नावल के एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पे आने वाले ऐसे ही मज़े मज़े के और इंटरेस्टिंग नॉवेल्स आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं नावल जाने जाना एपिसोड 23। सफ़ीर की शादी को 10 दिन हो गए थे। सुहाब की वही रूटीन थी। सुबह का नाश्ता वो सफ़ीर के डर से सबके साथ करती थी। फिर उसे गैराज चले जाने के बाद वो कमरे में ऐसी घुसती कि दोपहर के लंच की भी उस परवाह नहीं रहती। सारा दिन या तो मैगज़ीन पढ़ती रहती या टीवी देखती रहती थी। घर का काम पारस देखती थी। पहले पहले तो नई नई भाभी का चाह ऐसा था कि पारस कुछ महसूस ही ना कर सकी थी, मगर सुहाब ने इन 10 दिनों में उसे अपने असली रूप से वाकिफ़ करवा दिया था। वो एक बद दिमाग, सरफिरी और मगरूर लड़की थी और हद दर्जे बदतमीज़ भी। एक दो बार दोनों में झड़प भी हुई थी। जायशा इन सबसे अनजान अपनी एकेडमी में मसरूफ़ रहती थी। वो सुबह जाती और शाम को लौटती। सुहाब उसे देखकर जलती कुड़ती रहती थी। उसने सोच लिया था कि वो भी घर पर नहीं बैठेगी। जब जायशा बाहर कमाने निकल सकती थी तो वो पढ़ने क्यों नहीं निकल सकती थी। उसने तनफ्फुर से सर झटका। मुज़ैना की शादी के दिन करीब थे। आजकल जायशा का ज़्यादा वक्त मुज़ैना के साथ शॉपिंग करते गुजरता था। आज भी वो उसके साथ कराची की मशहूर लालूकेत मार्केट आई हुई थी। पारस भी उनके साथ थी। जायशा की लाख मना करने के बावजूद भी शॉपिंग के बाद वो लोग चाट की दुकान पर रुके थे। वो लोग बिल देकर फारिग हुई तो अतराफ में नज़र दौड़ाई। जायशा कहीं भी नहीं थी। जायशा कहाँ गई? लट्ठे की माँ ने सफ़ेद पर्दा चेहरा लिए वो लड़खड़ाती आवाज़ में बड़बड़ाई। पारस और उसने करीब की सारी दुकानें छान मारी, वो कहीं ना मिली। तो पारस मुज़ैना पर चढ़ दौड़ी। मना किया था आपा ने, फिर भी तुम यहाँ रुक गई। किस कदर रश है इधर, न मालूम कहाँ होंगी आपा। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो नम लहजे में गुस्से से सुर्ख नाक लिए बोली। मुज़ैना की ज़िद करने वाली आदत उसे जहर लगती थी। अच्छा बस बस, ज़्यादा मेरी माँ न बनो और सफ़ीर को फ़ोन करके बुलाओ। खुद मारे मारे फिर का वक्त ज़ाया करने से बेहतर है उसे इतला कर दी जाए। वो समझदारी से बोली। सफ़ीर भाई तो बहुत डांटेंगे, कहेंगे कि तुम लोगों ने उन्हें अकेला छोड़ा ही क्यों। बैल जा रही थी। वो मोबाइल कान से लगाए रूहान सी शक्ल बनाकर मुज़ैना से मुखातिब हुई। अल्लाह मालिक है, अब देखी जाएगी। वो हर तौर से तैयार थी। पारस, खैरियत से फ़ोन किया है ना? वो इस वक्त सर एजाज के साथ बैठा कुछ अहम नुकात नोट कर रहा था। उसकी लड़खड़ाती नम आवाज़ पर ठटका। कुछ खैरियत नहीं है सफ़ीर भाई। परेशानियों और मुसीबतों ने तो जैसे हमारे घर पर ही डेरा डाल लिया है। हम ख़रीदारी करने निकली थी। मुज़ैना को भूख लग रही थी तो हम लोग चाट वाले की दुकान पर रुक गए, मगर जब हम फारिग हुए तो आपा कहीं भी नहीं थी। हम उन्हें हर जगह ढूंढ लिया, वो नहीं मिल रही। वो राहन सी हो गई थी। इधर सफ़ी का दिमाग भग से उड़ गया। क्या मतलब है, कहाँ गई आपा? देखो वहीं कहीं होंगी। वो माथे में बल डाले फ़ोन कान से लगाए किताबें वहीं छोड़ता सोफे से उठा था। हमने सब जगह देख लिया, फ़ोन भी ट्राई कर रहे हैं पर वो उठा नहीं रही। तुम लोगों को ज़रूरत क्या थी उन्हें तनहा छोड़कर जाने की? जब चीज़ें नहीं संभलती हैं तो निकलती क्यों हो ख़रीदारी करने? हद होती है लापरवाही की। पारस, आ रहा हूँ मैं। सफ़ी की गरज बरस पर रोना शुरू कर चुकी थी। मैंने कहा था ना वो डांटेंगे। फ़ोन बंद करके आंसू पोंछते वो कहने लगी। कोई बात नहीं, अब गलती हमसे हुई है तो डांट तो पड़नी थी ना। क्या बोल रहा था सफ़ीर? ज़ैनब ने लजाजत से पूछा। कह रहे थे आ रहा हूँ। सॉरी यार, किसी केस के सिलसिले में मीरपुर गया हुआ था, कल ही वापसी हुई है। सुना कैसा है? रिवॉल्विंग चेयर पर बैठते एसपी जुल्करनैन ने उर्शेर से हाल अहवाल दरियाफ्त किया। अल्लाह का शुक्र है, तो सुना ठीक है? जिस काम के लिए गया था वो हो गया? नंबर भी बंद था तेरा? हाँ, नंबर डिस्टर्बेंस की वजह से बंद था। ऐसे मौक़ों पर खुफिया नंबर्स एक्टिव रखते हैं भाई। वो मुस्कुराया था। एफआईआर दर्ज करवाई थी तूने, सब खैरियत है? आज सुबह ही आया हूँ पुलिस स्टेशन और आते ही सबसे पहले तेरी आमद की इत्तला मिली है। वो जांचती नज़रों से उर्शेर को देखने लगा। हवलदार, वो फाइल लेकर आओ जिसमें एफआईआर दर्ज है। तुमने रिपोर्ट नहीं पढ़ी? कहाँ पढ़ी, बता तो रहा हूँ, कल वापसी हुई है और आज ही यहाँ तशरीफ़ ले आया हूँ। अब देखूँगा मेरे पीछे हुआ क्या है। वो मुस्कुरा कर रिपोर्ट पढ़ने लगा था। ओह, तो ये मसला है। क्या लगता है उर्शेर, कौन है लोग जिन्होंने तुझे ओवरटेक किया और तुझ पर हमला किया? ये तो मैं नहीं जानता, पर इतना ज़रूर पता है जो भी है मेरे ताक़ुब में रहता है, वरना उसे क्या पता कि मैं इस वक्त इस रास्ते से जाने वाला हूँ।
बात तो तेरी ठीक है, फिर भी कुछ तो पता चले, किसी पर शक। उसने आईब्रो उचकाते इस्तफसार किया। मेरा सोशल सर्कल बहुत वसी है यार। डैड के बाद बिजनेस को मैंने और रमीज़ भाई ने संभाला था, फिर रमीज़ भाई के बाद मैं अकेला हो गया। दिन दुगनी रात चुगनी मेहनत करके नाम बनाया है और आज इस मुकाम पर हूँ कि हासिदीन की गिनती नहीं होती। अब ये किसकी हरकत है कुछ कहा नहीं जा सकता। वो मुबहम अंदाज में कुर्सी से टेक लगाए बोला, कोई ख़ानदानी दुश्मनी या जायदाद वगैरह का चक्कर तो नहीं है ना? चाय के घूंट भरते जुल्करनैन ने सरसरी सा पूछा। हम्म, मेरे डैड इकलौती औलाद थे, सो जायदाद का कोई मसला नहीं, और ख़ानदान भी कोई इतना लंबा चौड़ा नहीं है, तो इस तरफ से तो मुतमईन रहे। ये कोई बाहर वाला बंदा है। और शेर ने खाली कप मेज़ पर रखा। दफातन उसका मोबाइल बजा। अननोन नंबर से कॉल थी। वो अननोन नंबर कम ही रिसीव करता था, सो नज़रअंदाज करके फिर से उसके साथ गुफ्त शुनीद में मसरूफ़ हो गया। फ़ोन उठा ले, हो सकता है कोई ज़रूरी कॉल हो। फ़ोन के मुसलसल बजने पर जुल्करनैन ने उसे कॉल उठाने का इशारा किया। उठ शेर ने स्क्रीन स्वेप करके कॉल रिसीव की। कैसे मिजाज हैं उठ शेर साहब? दूसरी जानिब से कोई गंभीर आवाज़ में बोला। सॉरी, क्या मैं आपको जानता हूँ? उठ शेर ने नाफहम अंदाज में कहा। हमारी जान पहचान के लिए तो सारी उम्र पड़ी है। मुकाबिल ने बेहंगम कहका लगाया और फिर यकलख्त उसकी आवाज़ में सर्दपन उतर आया। अभी सिर्फ इतना जान ले कि तेरी महबूबा इस वक्त मेरे कब्ज़े में है और मैं कुछ भी कर सकता हूँ। कोई भी होशियारी दिखाने की कोशिश मत करना, वरना सिर्फ ट्रैकर दबाने की देर है। मेरे निशाने पर है वो, 1 सेकंड लगेगा उसके छींतरे उड़ने में। पल भर के लिए उर्शे शशद्दर रह गया। अभी वो पिछला हादसा भूला नहीं था और जायशा का अगवा उस सन्नाटे में रह गया। कौन हो तुम, और मैं कैसे मान लूँ कि तुम सच कह रहे हो? उर्शेर ने कहा तो दूसरी तरफ कॉल कट गई और कुछ ही देर बाद उसके मोबाइल पर नोटिफिकेशन मौसूल हुआ। उर्शेर ने जैसे ही उस पर क्लिक किया तो चकरा कर रह गया। उसके पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया। बिलाशुबा वो जायशा ही थी। कुर्सी पर रस्सियों से बंधी दुपट्टे से निदारित बिखरे बालों के संग वो उसका दिल चीर गई थी। उसके होंठ से खून रिस रहा था। वो बुरी तरह सिसक रही थी। मुंह पर पट्टी बंधी थी। वो तो कभी उसके सामने भी बगैर दुपट्टे के नहीं आई थी, तो अब उसका क्या हाल होगा? गुस्से से उसकी रगें तन गईं। मुठ्ठियाँ बीछे वो बमुश्किल अपने इश्तियाल को काबुल किए हुए था, जब से उसका जबड़ा भीज गया था। उसके मोबाइल पर दोबारा कॉल मौसूल हुई तो वो बहुत ज़ोर से धाड़ा था। उसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था। अगर जायशा को एक खराश भी आई तो मैं तेरी नस्लें तबाह कर दूंगा, सुना तूने? वो मज़ीद भी अपना गुस्सा निकालता, मगर टूं टूं की आवाज़ पर बेबसी से कुर्सी को ठोकर मार गया। जुल्करनैन के पूछने पर उसने सारी बात उसे बता दी। जुल्करनैन ने पहली फुर्सत में सफ़ीर को इतला की थी और वो तो जैसे जायशा के अगवा की खबर सुनकर ही साकित रह गया था। कॉल काट कर मुज़ैना और पारस को घर छोड़ने के बाद वो सीधा पुलिस स्टेशन पहुंचा था। और शेर साहब, मुझसे मज़ीद सब्र नहीं होगा। बराए करम आप बताएं ये सब क्या हो रहा है? आपको कैसे पता है कि आपा को अगवा किया है किसी ने? जायशा को मेरी ही किसी हरीफ ने अगवा किया है, मुझे नुकसान पहुंचाने के लिए। जवाब में उसने वीडियो खोलकर उसके सामने कर दी। सफ़ीर का चेहरा लहू रंग हो गया। उसके दिमाग की तनाबें कस गईं। आपस से आपका ऐसा कौन सा ताल्लुक़ है जिसके तहत आपके हरीफ आपके हरीफ ने उन्हें यरगमाल बना लिया? सफ़ीर ने चुपते लहजे में तलखी से इस्तफसार किया। उसके लहजे में भरपूर काट थी। रिलैक्स यार, ये वक्त मसलिहत से काम लेने का है, ना कि आपसी इख्तिलाफात का। जुल्करनैन ने मुदाखलत करके उसे ठंडा करना चाहा। मसलिहत से काम लेने की नहीं है जुल्करनैन, मुझे भी तो पता चले किस बिना पर आपा को मोहरा बनाया गया है। वो संजीदगी से सर्द लहजे में बोला। हर वजह बताना ज़रूरी नहीं होती सफ़ीर। दिल के भेदों का मैंने कभी भी सरेआम इश्तहार नहीं लगाया और ना ही इरादा रखता हूँ। जिनसे मोहब्बत की जाती है उन्हें सीप में मोती की तरह छुपा कर रखा जाता है, और मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने कोई गैर अखलाकी हरकत की है या कुछ भी ऐसा किया है जिसकी वजह से दुनिया वालों को मेरे दिल की खबर लग जाए। उठ शेर ने ठहरे हुए लहजे में सुकून से कहा। उसके दिल में चोर नहीं था। यूं भी जब बात खुलकर सामने आ ही गई थी तो काहे का छुपाना? किसी को आपके दिल की खबर नहीं? जब भी लोग आपको ब्लैकमेल करने के लिए मेरी बहन को मोहरा बना चुके हैं। वो बालों में हाथ फिरता मुंह फिर कर अपने अंदर पनपते गुस्से की शिद्दत पर काबू पाता हुआ चबा चबा कर बोला था। हमें उनकी दूसरी कॉल का इंतज़ार है ताकि उनका मुतालबा पूरा कर सकें। उठ शेर ने लब भींचे कहा। इंतज़ार के सिवा हम और कर भी क्या सकते हैं? सफ़ीर ने बेबसी से नम आँखों को साफ किया। हम बहुत कुछ कर सकते हैं सफ़ीर, डोंट बी वरी।
عائشہ کا نمبر اگر آن ہے تو اسے ٹریس کر کے لوکیشن معلوم کی جا سکتی ہے۔ ذوالقرنین نے اسے کندھے پر ہاتھ رکھ کر حوصلہ دیا اور اسے امید کی ایک نئی کرن تھمائی۔ آپا کا نمبر آن ہے، یہ لے نمبر نوٹ کریں۔ صفی نے اسے نمبر نوٹ کروایا۔ ہاں سرور، ایک نمبر بھیج رہا ہوں، اس نمبر کی لوکیشن معلوم کرو۔ نہیں ابھی اسی وقت، یار ارجنٹ کیس ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، میں تھوڑی دیر بعد کال کرتا ہوں۔ اس نے اپنے ڈپارٹمنٹ کے قابل ترین IT آفیسر سے بات کر کے انہیں کچھ دیر انتظار کرنے کا کہا۔ اور شیر کا ایک ایک پل کانٹوں پر گزر رہا تھا۔ آج عائشہ دوسری بار اس کی وجہ سے مصیبت میں تھی۔ ہاں سرور، کیا لوکیشن مل گئی؟ ٹھیک ہے، مجھے سینڈ کرو، میں ٹیم کے ساتھ نکل رہا ہوں۔ تھر تھراتے موبائل کو کان سے لگاتے اس نے تیزی سے اپنی اسٹک اٹھائی، کیپ پہنی اور ریوالور ہولسٹر میں ارسا اور ان دونوں کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کرتا ہوا وہ بھاری نفری کے ہمراہ وہاں سے نکلا۔ چکراتے سر سے بھاری ہوتی آنکھوں کو بمشکل کھولتے اس نے اطراف میں نظر دوڑائی۔ یہ ایک نیم تاریک کمرہ تھا، جا بجا بڑے بڑے کارٹن ایک دوسرے کے اوپر رکھے ہوئے تھے۔ پلاسٹک کے شاپرز، لکڑی کا کچھ سامان اور نیلی رنگ کی بڑی گیلنز بھی رکھی ہوئی تھیں۔ وحشت و خوف سے اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ اسے گزرا وقت یاد آنے لگا، کیسے اسے ٹریپ کر کے گاڑی تک لایا گیا تھا۔ پھر کسی نے اس کے منہ پر رومال رکھ کر اسے بے ہوش کر دیا تھا۔ اس نے اطراف میں نگاہ ڈالتے اپنے ہاتھ ہلانے جلانے کی کوشش کی پر ناکام رہی۔ ہاتھ بری طرح مضبوطی سے کرسی کے پیچھے لے جا کر باندھے گئے تھے، یہاں تک کہ دونوں پیر بھی رسیوں میں جکڑے ہوئے تھے۔ ایک عجیب سی چپتی ہوئی اسمیل اس کے نتنوں سے ٹکرائی تھی۔ چھینگوں سے بے حال ہوتی وہ نڈھال ہو گئی تھی۔ شاید کوئی زہریلی گیس کی یا کسی کیمیکل کی بدبو تھی۔ عزت کا خوف، جان کا خوف، اپنوں سے دوری کا خوف اسے رونے پر مجبور کر گیا تھا۔ دوپٹہ سر سے اترا ہوا تھا، چادر تن سے ہی غائب تھی۔ اسے باہر سے قدموں کی چاپ سنائی دے رہی تھی۔ دم لمحہ بہ لمحہ قریب ہوتے جا رہے تھے۔ اس کا دل خوف کی شدت سے پھٹنے کے قریب تھا۔ بابا کی نرم شفقت کی چھاؤں میں پلنے والی نے کہاں دنیا کا بھیانک چہرہ دیکھا تھا۔ ایک جھٹکے سے کھول کر 4-5 افراد اندر داخل ہوئے۔ خود کو یوں غیر مردوں کے سامنے بے پردہ دیکھ کر اس کا دل چاہا کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ باس، لڑکی کو ہوش آ گیا ہے۔ اس شخص کی بے باک نگاہیں اور گھٹیا ذو معنی گفتگو سن کر اس کا دل ڈوبنے لگا تھا۔ اچھی خبر ہے، فی الحال اسے کچھ مت کرنا، بس اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ارشیر کو دوبارہ کال کرنا اور اس کی محبوبہ کی حسین سی ویڈیو کلپ اسے بھیج دینا۔ یہ ویڈیو ہمارا کام مزید آسان کر دے گی۔ مقابل نے خباثت سے کہتے قہقہ لگایا۔ منہ بند کر کے وہ بندہ داڑھی کھجاتا عائشہ کے نزدیک آیا اور اس کا منہ دبوچ کر اس کے چہرے پر نظریں گاڑے وہ کمینگی سے ہنسا تھا۔ بڑی فرصت سے بنایا ہے اوپر والے نے تجھے، چاندنی جیسی رنگت کے ململ سے بدن کا انگ انگ تراشا ہوا ہے۔ اس گنڈے کی انگلیاں اسے اپنے رخساروں میں کیلوں کی طرح دھستی ہوئی محسوس ہوئی تھیں۔ تکلیف سے اس کی آنکھیں ایک بار پھر اشک بار ہوئی تھیں۔ غلیظ الفاظ سننے سے پہلے اس کی سماعتیں کیوں نہ خراب ہو گئی تھیں۔ دل بے بسی کی انتہاؤں پر تھا، پر افسوس اس حسین چاند کو تو گرہن لگنے والا ہے۔ اس کا منہ جھٹکے سے چھوڑتے وہ خباثت سے بولا، تجھے تیرے یار کے قابل نہیں چھوڑیں گے۔ بہت غرور ہے نا اسے، اپنے نام اور کام پر ایسی جگہ وار کریں گے کہ زندگی بھر اٹھنے کے قابل نہیں رہے گا سالہ۔ اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑے، چہرہ اوپر کو اٹھائے وہ بھینچے جبڑوں کے ساتھ غصے سے گویا ہوا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس شخص نے اس کے نرم رخساروں پر اپنا بھاری ہاتھ جڑ دیا تھا۔ تھپڑ اتنی شدت کا تھا کہ عائشہ کی چیخ نکلی تھی۔ اسے اپنے دانت ہلتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ منہ میں خون کا ذائقہ محسوس ہوا تو وہ خوف سے لرز گئی۔ لیو می، پلیز مجھے چھوڑ دو۔ آپ کس کی بات کر رہے ہیں میں نہیں جانتی۔ آپ لوگوں کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میرا کسی شخص سے اس قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے، خدا کے لیے مجھے جانے دیں۔ عائشہ نے منتی لہجے میں کہا، دل سوکھے پتے کی مانند لرز رہا تھا۔ ایسے کیسے جانے دیں؟ بڑی مشکل سے تو ہاتھ لگی ہے بلبل۔ عائشہ کا جبڑا دبوچے وہ کمینگی سے ہنستا اسے جھٹکے سے چھوڑ کر پیچھے ہٹا۔ چند منٹ وہ یوں ہی درد کی شدت سے چیختی رہی اور پھر تاب نہ لا کر بے ہوش ہو گئی۔ ابے یہ کیا کیا تو نے؟ کہیں مر ور تو نہیں گئی؟ باس کو پتہ لگا تو ہمیں زندہ زمین میں گاڑ دے گا۔ ایک دوسرے ساتھی نے عائشہ کے سر کی پچھلی سائڈ سے بہتا خون دیکھ کر اسے ملامتی لہجے میں کہتے آگے کے حالات سے آگاہ کیا۔ رک، چیک کرنے دے، سانسیں چل رہی ہیں کیا؟ وہ بندہ اپنے ساتھی کی بات پر کان دھرتا اس کے نزدیک ہوا ہی تھا کہ پولیس سائرن پر یکدم کرنٹ کھا کر سیدھا ہوا۔ ابے پولیس کی ریڈ پڑ گئی ہے، بھاگو! پیچھے کھڑے ساتھیوں نے کہتے ساتھ ہی دوڑ لگانا شروع کر دی۔
ذوالقرنین اپنی پوری پولیس فورس کے ہمراہ وہاں پہنچا تھا۔ یہ شہر سے باہر کوئی فیکٹری تھی جو کافی عرصے سے ایک حادثے میں جلنے کے بعد بند پڑی تھی۔ تم لوگ یہیں رکو، اندر جانا خطرے سے خالی نہیں، بس گرین سگنل ملتے ہی اندر آنا، ورنہ مزید کسی مشکل میں پڑ سکتے ہو۔ وہ بول کر ریوالور لیے الرٹ سے سپاہیوں کو پیچھے آنے کا اشارہ کرتا فیکٹری کے اندر داخل ہوا۔ تم لوگ اس طرف دیکھو اور تم لوگ اوپر سے گھیرو، میں نیچے چیک کرتا ہوں۔ اپنی ٹیم کو سرگوشیوں میں کہتا وہ اپنے پیچھے آنے والے 2 بندوں کو ہاتھ کے اشارے سے پیچھے آنے کا کہتا وہ ریوالور والا ہاتھ قدرے بلند رکھتا ہوا محتاط انداز میں آگے بڑھ رہا تھا۔ آگے کئی کارٹنز رکھے ہوئے تھے، ایک ہی جس میں لات مار کر کاٹا نیچے گرائے۔ سر، ادھر کوئی نہیں ہے، پوری فیکٹری خالی پڑی ہے، لگتا ہے وہ لوگ بھاگ گئے۔ اس کی ٹیم سے ایک سپاہی نے اسے مطلع کیا۔ زیادہ دور نہیں گئے ہوں گے، آس پاس کا پورا علاقہ سیل کروا دو۔ گو بیک، ہری اپ۔ اس نے سختی سے بول کر ٹیم کو واپس بھیجا اور اس شیر کو میسج کر کے اندر بلا لیا۔ ان دونوں کو وہ نیچے گراؤنڈ فلور پر ہی مل گیا تھا۔ یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے ذوالقرنین۔ اس شیر کے مطابق تو اب تک وہاں گولیوں کی بوچھاڑ ہو چکی ہونی چاہیے تھی، مگر وہاں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ لوگ بھاگ گئے ہیں۔ اب یہ نہیں پتا کہ عائشہ کو ساتھ لے کے گئے ہیں یا افراتفری میں اپنی جان بچانے کی خاطر یہیں چھوڑ گئے ہیں۔ کیا پتا وہ یہاں ہوں ہی نہیں، انہیں کہیں اور رکھا گیا ہو۔ وہ سنجیدگی سے بولا، ہم تینوں الگ الگ سمتوں میں جا کر ڈھونڈتے ہیں، مجھے 100% تو نہیں پر 80% یقین ہے کہ وہ یہیں ہوں گی۔ اس نے گہری سانس خارج کرتے انہیں دوسری سمت پر جانے کا اشارہ کیا اور خود بھی کارٹن ہٹا ہٹا کر تلاشی لینے لگا۔ اور شیر نے نیچے دیکھنے کے بعد اوپری منزل کا رخ کیا تھا جہاں مختلف پورشن بنے ہوئے تھے۔ ایک کے بعد ایک چیک کرتے وہ آخری پورشن میں پہنچا تھا۔ کہاں ہیں آپ عائشہ؟ کہاں ہیں؟ خدا کے لیے مل جائیں، بہت ستاتی ہیں آپ، بس ایک بار مل جائیں پھر میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گا۔ تھکن زدہ لہجے میں کہتے اس نے بے بسی سے دیوار پر مکہ بنا کر مارا۔ آخری پورشن کا دروازہ کھلا پڑا تھا، سامنے ہی کارٹنز رکھے تھے۔ ایک چوہا تیزی سے اس کی ٹانگوں سے نکل کر بھاگا اور شیر اچک کر ایک طرف ہوا۔ کارٹنز کے پیچھے سے نکل کر وہ آگے آیا تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کا دل جیسے کسی نے پیروں تلے مسل دیا۔ وہ کرسی سے بندھی ہوئی تھی، بال بکھر کر ارد گرد بکھرے ہوئے تھے، دوپٹہ نیچے فرش میں ماتم کنا تھا، سر ایک طرف ڈھلکا ہوا تھا۔ وہ بے قراری سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ اس کے پیروں کو رسیوں سے آزاد کرتے وہ جو ہی پیچھے اس کے ہاتھ کھولنے آیا، اس کے سر سے بہتا خون دیکھ کر اس کے جبڑے بھینچ گئے۔ دل شدت سے ندامت میں ڈوبا، آنکھیں غصے کی شدت سے سرخ ہو گئی تھیں۔ اس نے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کا دوپٹہ اٹھا کر اسے اڑایا تھا اور اسے بازو میں اٹھاتا تیزی سے نیچے بھاگا۔ یہ شور کیسا ہے؟ اس شیر کے قدم مختلف آوازوں پر ساکت ہوئے تھے۔ سفیر کی ساکت نظریں اس کے بازو میں بے سود پڑی عائشہ پر تھیں۔ جی ناظرین، یہ فیکٹری جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سیٹھ مبین شیروانی کی وہی فیکٹری تھی جو 2 سال پہلے آگ لگنے کی وجہ سے بند ہو گئی تھی، لیکن آج اسی فیکٹری کو فحاشی کا مسکن بنا لیا گیا ہے۔ ناظرین، ہمیں اطلاع ملی ہے کہ اس فیکٹری میں ناجائز کاموں کو پروان چڑھایا جا رہا ہے، اور وہ کیسے پروان چڑھایا جا رہا ہے یہ سب جاننے کے لیے جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ باہر سے آتی بہت سی آوازیں تھیں جسے سن کر شیر نے لب بھینچ لیے۔ آپا؟ سفیر کے منہ سے صدمے سے سرسراتا ہوا نکلا۔ اس کے سر سے بہتا خون چھوتے وہ نمناک ہوا تھا۔ کیا ہوا ہے آپا کو؟ سر پر گہری چوٹ لگی ہے۔ وہ بول کر باہر کی طرف بڑھنے لگا تھا کہ ذوالقرنین نے اسے روک لیا۔ باہر میڈیا آئی ہوئی ہے، تم کچھ دیر تک اندر ہی رہو، تب تک میں میڈیا کو کنٹرول کر کے واپس بھیجتا ہوں۔ اس کے بعد پر شیر کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے تھے۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ ان کے سر سے کس قدر خون بہہ رہا ہے، نہ معلوم کب سے اس حالت میں ہیں۔ انہیں طبی امداد کی ضرورت ہے، بروقت اگر ہاسپٹل نہیں لے جایا گیا تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ برا منا کر ناگواری سے کہتا اس کو اٹھائے آگے بڑھا تھا۔ دماغ میرا نہیں تمہارا خراب ہو گیا ہے، اس طرح اس حال میں سے باہر لے کر جانے کا مطلب جانتے ہو؟ اچھا خاصا اسکینڈل بن جائے گا۔ ذوالقرنین اس سے زیادہ ناگواری سے بولا تھا جبکہ سفیر ارد گرد کوئی دوسرا راستہ تلاش کر رہا تھا۔ اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ جلد ملوں گی آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا کہ آپ کو کیسی لگی یہ ایپیسوڈ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔